बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 अगस्त बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज सख्त हुक्मनामा जारी किया था और 3 घंटों में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्मनामा पर अमल दरामद कर दिया गया है वफाकी हुकूमत की जानिब से। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि एक और ऑफिशियल को हसास मालूमात गैर मुल्की डिप्लोमेट को देने पर, जो सफारतकार थे डिप्लोमेट, उनको देने पर 3 साल कैद का हुक्म दे दिया है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जज ताहिर अब्बास सिप्रा साहब ने यह फ़ैसला सुनाया है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं शाहिद खाकान अब्बासी वगैरह के ख़िलाफ़ जो नैब रेफरेंस था कराची में, उसमें अहम पेशरफ सामने आई है। जो इनके ख़िलाफ़ LNG रेफरेंस था वो तो पहले ही वापस हो चुका है और ख़त्म हो चुका है। अब जो इनके ख़िलाफ़ एक MD PSO जो पाकिस्तान जो PSO के MD की तैनाती का गैर कानूनी तकर्री का ये रेफरेंस था, वो नैब ने वापस लेने की इस्तदा कर दी। नैब ने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी और दीगर के ख़िलाफ़ MD PSO की गैर कानूनी तकर्री का रेफरेंस वापस लेने की दरख्वास्त कर दी। एहतसाब अदालत के रूबरू MD PSO की गैर कानूनी तकर्री के रेफरेंस की समाअत हुई, जिसमें साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी तबीयत ख़राबी के बायस पेश ना हो सके, जबकि डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब ख्वाजा नवीद जो वकील हैं शाहिद खाकान अब्बासी के और दीगर अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत नैब हुकाम ने रेफरेंस वापस लेने की दरख्वास्त दायर कर दी। प्रोसिक्यूटर ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि चेयरमैन नैब ने रेफरेंस वापस लेने की हदायत की है। एक ही इस वक्त नैब, जिसके बारे में कहते हैं कि नैब तरमीम करने के बाद वो एक आप उसको कह सकते हैं कि एक माजूर हाथी है नैब का इदारा। अरबों रुपए का बजट उसका है, लेकिन उसकी कारकर्दगी कोई नहीं है, चूँकि नैब तरमीम के बाद उसको अमली तौर पर ख़त्म कर दिया। इस वक्त सिर्फ ऑर्डिनेंस जारी हो रहे हैं और वो टाइम टू टाइम ऑर्डिनेंस जारी हो रहे हैं, जो कि सुप्रीम कोर्ट 2 माह से ज़ायद फ़ैसला महफूज करके बैठी है और टाइम टू टाइम ऑर्डिनेंस जारी किए जा रहे हैं सिर्फ इस मकसद के लिए कि इमरान खान को अब 36 दिन का उनका रिमांड हो जाएगा। सिर्फ एक वो मुकदमा जो 4थी दफ़ा दायर किया गया और नैब का दूसरा केस है तोशा खाना का, पहले मुकदमा तो अपनी जगह। तो इस वक्त सिर्फ नैब में एक ही केस है, एक ही शख्स के। अच्छा, मज़े की बात यह है कि PTI के भी किसी और शख्स के ख़िलाफ़ नहीं है, सिर्फ सरबराह इमरान खान और उनकी अहलिया के ख़िलाफ़ केस है और ये नैब की पूरी कारकर्दगी है। और वो जो माजूर हाथी है वो उसकी कंट्रीब्यूशन कुछ नहीं है, काम कुछ नहीं है, लेकिन खा वो उतना ही रहा है जितना वो एक सेहतमंद हाथी खाता है। एहतसाब अदालत के रूबरू MD PSO की गैर तकर्री के रेफरेंस की समाअत हुई, जिसमें दौरान समाअत नैब हुकाम ने रेफरेंस वापस लेने की दरख्वास्त दायर कर दी। प्रोसिक्यूटर ने मौक़िफ़ अपनाया कि चेयरमैन नैब ने रेफरेंस वापस लेने की हदायत की है। ख्वाजा नवीद एडवोकेट ने अदालत में कहा कि हमें चेयरमैन नैब की दरख्वास्त पर कोई एतराज़ नहीं है, हमारे खिलाफ मुकदमा ख़त्म कर दिया जाए। बाद अज़ां अदालत ने रिमार्क दिया कि नैब की मुकदमा बहाल करने की दरख्वास्त पहले से ज़ेर समाअत है, पहले डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल को सुना जाएगा, फिर फैसला होगा। अदालत ने कहा भी पहले आपने दरख्वास्त दायर की थी कि इनके ख़िलाफ़ जो रेफरेंस है उसको बहाल किया जाए, जब वो नैब तरमीम की वजह से रेफरेंस वापस चले गए थे। अब फिर आपने एक नई पहली दरख्वास्त आपकी ज़ेर इल्तवा है, या तो आप उस दरख्वास्त को पहले वापस लेते। अब आपने नई दरख्वास्त दायर कर दी है कि आप इसको क्लोज़ करना चाहते हैं, आप रेफरेंस वापस लेना चाहते हैं। तो अदालत ने कहा आप इसके ऊपर दलाइल दें, 12 अगस्त को हम इसके ऊपर फ़ैसला करेंगे। तो अल्टीमेट जब नैब ने कह दिया है कि जी हम वापस लेना चाहते हैं या इसको ख़त्म करना चाहते हैं, तो वो ख़त्म हो जाएगा और उसकी कोई हैसियत नहीं है। दूसरी तरफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की अदालत जो ताहिर अब्बास सिप्रा साहब हैं, उनकी अदालत में जुनैद मसीह को 3 साल कैद की सज़ा सुना दी गई है। इस्लामाबाद की अदालत ने हसास मालूमात गैर मुल्की डिप्लोमेट को देने पर मुजरिम जुनैद मसीह को 3 साल कैद की सज़ा सुना दी। केस का फ़ैसला ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की सेक्शन 3 और सेक्शन 4 के तहत जुनैद मसीह को सज़ा सुनाई गई। अदालत ने करार दिया कि जासूसी का इल्ज़ाम साबित होने पर 3 साल कैद की सज़ा सुनाई जाती है। मुजरिम जुनैद मसीह पर गैर मुल्की के डिप्लोमेट को, गैर मुल्की सफारतकार या डिप्लोमेट को हसास मालूमात फराहम करने का इल्ज़ाम था। ट्रायल के बाद इल्ज़ाम साबित हो गया। यही ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की अदालत ने इमरान खान को भी 10 साल की सज़ा दी थी, जिसको कलअदम करार दे दिया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। और पहले एक पुलिस ASI को भी सज़ा दी गई थी, जिसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कलअदम करार दिया था। तो अब एक और सज़ा है जो सुनाई गई है इस अदालत की जानिब से और अल्टीमेट ये फिर मामला चला जाएगा आगे अपील में। दूसरी तरफ आज मैंने आपको बताया था कि अहम आज समाअत हुई और आज वक्तन फ़वक्तन समाअत होती रही। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को ज़ाती हैसियत में बुलाया गया,
وفاقی کابینہ سیکرٹری کو اور سخت سرزنش کی عدالت نے. آپ سرزنش کا ورڈ تو چھوٹا ہوتا ہے جو کابینہ کے سیکرٹری کی ساتھ قاضی فیصل صاحب کی سربراہی میں یہ 3 رکنی بینچ تھا. میں آپ کو پوری سماعت کا حوال بتانے جا رہا ہوں جو پہلے اور بعد میں اور وقفے میں جو کچھ ہوتا رہا. عدالت میں سماعت ہوئی. وائلڈ لائف بورڈ مینجمنٹ آفس اور چیئرپرسن کی تبدیلی سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران قاضی فیصل صاحب نے ریمارکس دیے کہ جرنیلوں اور بیوروکریٹس نے ملک کا نظام سنبھال لیا ہے. سپریم کورٹ میں وائلڈ لائف بورڈ مینجمنٹ آفس اور چیئرپرسن کی تبدیلی سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی. سماعت کے دوران چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ نے مارگلا نیشنل پارک قومی اثاثے کا تحفظ کا حکم دیا. عدالتی حکم کے بعد چیئرپرسن وائلڈ لائف بورڈ کو عہدے سے ہٹا دیا گیا. عدالتی حکم کے بعد محکمہ وائلڈ لائف کو وزارت داخلہ کے ماتحت کر دیا گیا. وزارت داخلہ کا کام تو امن و امان کے معاملات کو دیکھنا ہوتا ہے. سپریم کورٹ کے حکم کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی ہے. انہوں نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس سے زیادہ سنگین توہین عدالت کیا ہوگی کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی ہے. ایک اتھارٹی بنا کے اور وائلڈ لائف کو وزارت داخلہ کے انڈر دے کر جو حکومتی فیصلہ ہے, حکومتی فیصلے کے ذریعے سپریم کورٹ کے فیصلے کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اس سے زیادہ سنگین توہین عدالت کیا ہوگی, یہ قاضی فیصل صاحب کا کہنا تھا. چیف جسٹس نے دریافت کیا کہ سیکرٹری کابینہ اور ریسٹورنٹ جو منال ریسٹورنٹ کے مالک لقمان علی افضل کا آپس میں کیا تعلق ہے. ایڈیشنل اٹارنی جنرل ملک جاوید نے بتایا کہ ذاتی تعلق کا مجھے علم نہیں ہے. قاضی فیصل صاحب کا کہنا تھا کہ وائلڈ لائف بورڈ کی درخواست پر عدالت نے مارگلا نیشنل پارک کے تحفظ کا فیصلہ دیا. حکومت نے پہلے چیئرمین وائلڈ لائف بورڈ کو عہدے سے ہٹایا, پھر ممبران کو ہٹا دیا. کیا یہی گڈ گورننس ہے؟ انہوں نے مزید ریمارکس دیے کہ درخواست گزار کے مطابق سیکرٹری کابینہ ریسٹورنٹ مالک کے بھائی ہیں. بھائی کی مدد نہیں کرے گا تو کون کرے گا؟ ماہرین کے نام پر وزارت داخلہ سے لوگ وائلڈ لائف بورڈ میں لائے جا رہے ہیں. کامران علی افضل نے وزیر اعظم سے سمری منظور کروا کر رائنا سعید کو عہدے سے ہٹا دیا. بعد ازاں سپریم کورٹ نے سیکرٹری کابینہ اور اٹارنی جنرل کو فوری طور پر طلب کرتے ہوئے سماعت میں وقفہ کیا اور معاملے کو فوری طور پر وزیر اعظم کے نوٹس میں لانے کی ہدایت جاری کر دی. سماعت کے دوبارہ آغاز پر چیف جسٹس نے وفاقی حکومت پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ریمارکس دیا کہ جرنیلوں اور بیوروکریٹس نے ملک کا نظام سنبھال لیا ہوا ہے. اٹارنی جنرل آپ کو علم ہی نہیں ہے کہ چیزیں کیسے ہو رہی ہیں. دوران سماعت سیکرٹری کابینہ کی جانب سے وزیر اعظم صاحب کہنے پر چیف جسٹس نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ غلامی کی زنجیریں توڑ دیں. وزیر اعظم صاحب نہیں ہوتا, ہاں شہباز شریف صاحب ہے, وہ آپ صاحب کہیں, شہباز شریف کو تو سمجھ آتی ہے, وزیر اعظم کے ساتھ صاحب نہ لگائیں. بعد ازاں سیکرٹری کابینہ کامران افضل نے بتایا کہ نیشنل پارک وزارت داخلہ کو دینے کی سمری میں نے نہیں بھیجی تھی, وزیر اعظم نے خود حکم جاری کیا تھا جو مجھ تک پہنچا. اس پر چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ آپ نے وزیر اعظم کو کہا نہیں کہ یہ رولز کی خلاف ورزی ہے. وزیر اعظم کا اختیار نہیں ہے کہ کچھ بھی کر دیں, رولز بیوروکریٹس نہیں بتانے ہوتے ہیں. وزارت داخلہ کو وزارت موسمیاتی تبدیلی کیوں دی گئی؟ یہاں ایک سماعت میں میجر جنرل آئے تھے جو خود ہی چلے گئے, ان کا نام بتائیں جو بھاگ گئے تھے, اور یہ پہلے تو عدالت کو فائلیں نہیں دکھا رہے تھے اور وہ ہم سے فائلیں چھپا رہے تھے. قاضی فیصل صاحب کا مزید کہنا تھا کہ یہ ملک ہے, ان کا تماشا بنا دیا گیا ہے. نیشنل پارک موسمیاتی تبدیلی سے لے کر وزارت داخلہ کو دینا کیا اچھی طرز حکمرانی ہے؟ ہم عوامی ووٹوں سے منتخب ہونے والے نمائندوں کا احترام کرتے ہیں. عوامی ووٹوں سے منتخب لوگ ووٹ لے کر آتے ہیں اور پھر انہی پر چڑھائی کر دی جاتی ہے. انہوں نے کہا پارلیمنٹ کے باہر سے لے کر میرے گھر تک پائن سٹی ہاؤسنگ پروجیکٹ کے بینر لگے ہوئے ہیں. بینرز پر منصوبے کے حوالے سے CDA اسپانسرڈ لکھا ہوا ہے. انہوں نے اٹارنی جنرل سے مکالمہ کیا کہ کیا بیوروکریٹس اور جرنیلوں نے ٹیک اوور کر رکھا ہے؟ آپ کو علم ہی نہیں ہے کہ چیزیں کیسے چل رہی ہیں. یہ بیوروکریٹس عوام کی ہی نہیں کسی اور کی خدمت کر رہے ہیں. یہ ملک عوام کے لیے بنا ہے, صاحبوں کے لیے نہیں بنا تھا. ان کا کہنا, چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ توہین عدالت کی درخواست نہ آتی تو سب کچھ خاموشی سے ہو جاتا. ملک ایسے نہیں چلے گا. ہم ریسٹورنٹ ہٹانے نکلے تھے, یہاں تو ہاؤسنگ سوسائٹی نکل آئی ہیں. چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب نے سیکرٹری کابینہ سے استفسار کیا کہ وزیر اعظم کل کسی کو گولی مارنے کا حکم دے دیں تو آپ گولی مار دیں گے؟ انہوں نے ریمارک دیا کہ محکمہ وائلڈ لائف کو موسمیاتی تبدیلی کی وزارت سے لے کر جنگلات یا کسی دوسرے متعلقہ وزارت کے حوالے کرتے تو بات سمجھ آتی. اٹارنی جنرل آفس لا اینڈ جسٹس کمیشن سے منسلک ہے, اگر اسے وزارت صحت سے منسلک کر دیں تو کیا یہ درست منطق ہوگی؟ میں ذاتی طور پر توہین عدالت کی کارروائی کے حق میں نہیں ہوں. بعد ازاں سیکرٹری ماحولیاتی تبدیلی نے کہا کہ وزیر اعظم کی کوارڈینیٹر رومینہ خورشید عالم نے رائنا سعید کو عہدے سے ہٹانے کا کہا تھا. اس پر رومینہ سعید نے بتایا کہ میری جانب سے ایسی کوئی ہدایت نہیں دی گئی. چیف جسٹس نے دریافت کیا کہ کیا سیکرٹری کابینہ نے آپ کو ایسی ہدایات دی تھی یا کسی دن بیگم نے ہٹانے کا کہا تھا؟
सेक्रेटरी मौसमियाती तब्दीली ने जवाब दिया कि जो सच था वो बता दिया, बात ना मानने पर कैरियर में ज़्यादा अरसा मैं OSD रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने चीफ जस्टिस चेयरपर्सन वाइल्ड लाइफ बोर्ड रायना सईद की बरतरफी रोक दी। वाइल्ड लाइफ बोर्ड को वजारत दाखिला की मताहत करने के नोटिफिकेशन पर भी अमल दरामद रोक दिया। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि मंगल को काबीना का इजलास होगा, इसमें मामला वज़ीर आज़म के इल्म में लाऊंगा। उसमें अटॉर्नी जनरल ने वाइल्ड लाइफ बोर्ड वजारत दाखिला की मताहत करने के अमल को रोकने की और चेयरपर्सन वाइल्ड लाइफ बोर्ड को ओहदे से हटाने का नोटिफिकेशन भी वापस लेने की यकीन दहानी करवा दी। अटॉर्नी जनरल का कहना था कि मैं काबीना के फैसले के बाद आपको चैम्बर में तफसीलात से आगाह कर दूंगा। चीफ जस्टिस ने कहा हम चैम्बर में कुछ नहीं करते, मेरी अदालत में जो भी होता है खुली अदालत में होता है, आप हमें खुली अदालत में ही तमाम तफसीलात पेश करेंगे, हम ना चैम्बर में तफसीलात लेंगे और ना ही बात सुनेंगे। वजारत दाखिला अगर इतनी अच्छी है तो सेहत, तालीम और कानून समेत सारी वजारतें इन्हें दे दें। बाद अज़ां सुप्रीम कोर्ट ने पाइन सिटी से मुतल्लिक तफसीलात तलब करते हुए केस की समाअत 15 अगस्त तक मुलतवी कर दी। ये सारा कुछ ही आज खुद हो रहा है और इलेक्शन कमीशन से मुतल्लिक जब बात होती है तो वो एक अलग इदारा कहकर उसके हर अमल को खामोश करवा दिया जाता है, और जहाँ वज़ीर आज़म और जो एग्जेक्टिव है उनके मामलात के ऊपर अदालत ने सख्त अहकाम जारी किए। इन अहकामात के बाद और सख्ती के बाद वज़ीर आज़म ने वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड की वजारत दाखिला को मुंतकिली का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। हालांकि वज़ीर दाखिला मुंतकिली के बाद एक इजलास भी कर चुके हैं और अब देखना यह है कि काजी फैसल साहब के या सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला उस पर कब तक अमल दरामद जारी रहता है। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामयाब नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।